अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हाफिज़ मोहम्मद शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और मेरे साथ मौजूद हैं रजब। तो मैं अभी बाहर बैठा हुआ था, शाम का टाइम होने वाला है, 6:20 हो चुके हैं और थोड़ी देर में बाद शाम होने वाली है। तो इधर कमर भाई ने देखा है कैमरे को, तो कमर भाई भी हमारे साथ आके जुड़ गए हैं। कमर भाई अपनी अस्सलाम वालेकुम सोफे पर, चेयर पर, अपने बेड पर बैठ चुके हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई कमर भाई हम ठीक हैं। वो सुनाओ कमर भाई हम ठीक हैं। क्या कर रहे हो? हम कर रहे हैं कि रजब ने कहा है कि वीडियो बनाओ। आप रजब भागे जा रहे हैं, किधर भागे जा रहे हो? क्यों? इधर आओ, गप्पे लगाते हैं। अच्छा, तो ये देखें दोस्तों, ये बाबा जी बैठे हुए हैं और ये हमारा प्लाट जो है ना, ये जैसा कि आपको बताया था, ये साफ़ हो चुका है। कुछ ना कुछ और कुछ रहता है, 90% साफ़ हो चुका है और 10% रहता है। इधर हमारे साथ ये मौजूद हैं अमार हैदर, ये हमारे स्टूडेंट हैं। तो दोस्तों हमारे ना वैसे बड़ी परेशान कुन सूरत हाल है। हमारे मोहल्ले में एक टॉपिक पर बात करते हैं कि हमने ना सब ने, पूरे पाकिस्तान ने मिलकर जो है ना अपनी जन्नत वो अपने हाथों से तबाह कर दी है। वो किस तरह, वो आगे चल के बात करते हैं। कल मैंने रात को तकरीबन 10 बजे के करीब जो है ना वो वीडियो देख रहा था अंजुम सरोया की। तो उसमें ना वो एक इंतहाई अहम मसले की निशानदेही कर रहे थे, उस पर बात कर रहे थे। तो वाकई ये मसला बहुत बड़ा है और ये पूरे पाकिस्तान में मुसलसल इसी तरह जो है ना जारी है। तो ये फ़िलहाल तो लोग जो है ना इस पर तवज्जो नहीं दे रहे, लेकिन ये मसला आने वाले वक्तों में बहुत शिद्दत अख्तियार कर सकता है और दीगर बहुत से मसाइल को जन्म दे सकता है। ये रजब है, रजब ने कहा है हमारी वीडियो बनाओ। ये रजब के साथ पीछे मोइज़ धक्का लगा रहा है और मोइज़ का भाई बैठा हुआ है साइकिल पे। तो दोस्तों हमारे यहाँ जब ना नई सड़कें बनती हैं ना, लोग बड़े खुश होते हैं, पूरा जश्न का माहौल होता है। ये देखें रजब, ये छोटे का नाम क्या है? अनस। अच्छा, अनस अली। तो वो ना जब सड़कें बनती हैं ना तो लोग बड़े खुश होते हैं कि सड़कें बन रही हैं जनाब, गाड़ियाँ भागेंगी, मोटरसाइकिल भागेंगे। तो लेकिन जो है ना एक इंतहाई जो ख़तरनाक काम होता है सड़कें बनने से ना, वो उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं देता। तो वो ये है कि सड़कें बनने के साथ साथ ना दरख्तों की कटाई भी होती है। तो इतने पुराने दरख्त जो है ना उनको काट दिया जाता है और दरख्त जो है ना वो माहौल दोस्त हैं, इनसे आबो हवा ठीक रहती है, जो ये आलूदगी है इसमें कमी रहती है। परिंदों के लिए क्या कहते हैं वो, उनके घोंसले बने रहते हैं, घर बने रहते हैं। इसी तरह और बहुत सी ऑक्सीजन हमें मुहैया करते हैं दरख्त। लेकिन हमारे यहाँ दरख्तों को कटाओ बहुत बेदर्दी से जारी है। यार वो करवाना है लेकिन वो बंदा नहीं आ रहा, बेदर्दी से जारी है। तो हमारे उधर ना गांव में, हमारे इलाके में ना, हमारा इलाका है जावलिया डिस्ट्रिक्ट सरगोदा। तो उधर जो हमारी भेरा शाहपुर रोड थी ना, वो पुराने वक्तों में ना उसके ऊपर इतने दरख्त लगे हुए थे कि सूरज की किरणें जो है ना वो बमुश्किल ज़मीन तक पहुंच पाती थी। लेकिन वो सिंगल रोड उस टाइम होती थी, डबल रोड नहीं थी। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर वो जिद्दत आती गई, दौरे जदीद आता गया, तो वो सड़क बनी। सड़क बनने के साथ साथ दरख्तों को भी जो है मुकम्मल तौर पर काट दिया गया। तो आहिस्ता आहिस्ता वो दरख्त जो है ना ख़त्म होते गए। सड़क एक दफ़ा बनी, 2 दफ़ा बनी, 3 दफ़ा बनी। तो अब जो है ना मुकम्मल उधर दरख्तों को सफाया है, कोई दरख्त नज़र नहीं आता। इसी तरह हमारे गांव की नहर है, हमारे गांव की नहर पर भी ना बहुत ज़्यादा दरख्त लगे हुए थे। तो सुबह को टाइम भी नहर के किनारों पर जो है ना साया रहता था और पिछले टाइम भी ना साया रहता था। लेकिन ना वो फिर उधर भी लोगों ने, ऐसे जालिम लोग हैं कि शाखें काटे ना तो फिर वो नहीं आ जाती हैं। लेकिन अगर दरख्त को जड़ों से काट दिया जाए तो फिर वो दोबारा कभी नहीं जम सकते, कभी नहीं पैदा हो सकते। तो ये जुल्म किया गया कि दरख्तों को जड़ों से काट दिया गया। अब हमारी उधर नहर पर कोई दरख्त नज़र नहीं आता, ना तो परिंदों के बैठने के लिए जगह रही है, और भी माहौल जो है ना आलूदा से आलूदा होते जा रहा है। बारिशें देखे बहुत कम हो गई हैं और बेमौसमी बारिशें होती हैं। जब ज़रूरत होती है तब नहीं होती, जब नहीं होती ज़रूरत तब बहुत ज़्यादा बारिश होती है। इसी तरह ओले, ये जो पहले कभी कभार पड़ते थे, अब जनाब जब भी बारिश होती है
خاص کر کے اس موسم میں ساتھ اولے بھی آتے ہیں. تو اس طرح نا وہ انجم سرویا جو ہے نا وہ رات کو دکھا رہے تھے. وہ نا کہیں رکشے پر نہ سفر کر رہے تھے تو ایک نہر پر پہنچے تو ادھر وہ نا دکھا رہے تھے کہ اس نہر پر بھی وہ کہہ رہے تھے پرانے وقت میں جب وہ نہر کچی ہوتی تھی بہت زیادہ درخت لگے ہوئے تھے. تو جب وہ نہر پکی کی گئی نا تب وہ جو ہے نا درخت مکمل طور پر کاٹ دی گئے. اب اس نہر پر بھی کوئی درخت موجود نہیں ہے. تو درختوں کا کٹاؤ مسلسل جاری ہے لیکن نئے درخت بالکل نہیں لگائے جا رہے اور نہ کوئی اس کے لیے نہ آواز اٹھا رہا ہے، نہ حکومتی سطح پر اور نہ ہی پبلک جو ہے نا اس طرف وہ کوئی آگاہی ہے ان کو. اور نہ ہی سکولوں میں بھی میرے خیال میں اب مردم شماری پہلے ہوتی تھی اب نہیں ہوتی. کیا لینا کمرہ اور تیل والی بوتل چاہیے تھے الماری کو 3 والی. تو سکولوں میں بھی پتہ نہیں مردم شماری پہلے تو دوسرا وہ شجر کاری مہم ہوتی تھی آئی تھی اب پتہ نہیں ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اسی طرح ہاں سوشل میڈیا پر بھی سوشل میڈیا کا اہم ذریعہ ہے اس پیغام کو پہنچانے کا. لیکن سوشل میڈیا پر بھی جو بڑے بڑے یوٹیوبر ہیں جو بڑے بڑے کریٹر ہیں وہ کوئی بھی اس پر آواز نہیں اٹھا رہا. حکومتی سطح پر بھی کوئی آواز نہیں اٹھائی جا رہی ہے. تو اس مسئلے کو کوئی سیریس نہیں لے رہا. لیکن یہ ہمارے لیے سراسر جو ہے نا ہلاکت کا باعث ہے. ہماری آنے والی نسلوں کے لیے ہمارے آنے والے ماحول کے لیے بہت زیادہ پریشانیوں کا باعث بننے والا ہے. تو ہم سب کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کی کوشش کریں اور ہر کوئی جو ہے نا اس میں حصہ لے. ہر کوئی جو ہے نا اس کے متعلق آواز اٹھائے آگاہی مہم چلائے تاکہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں اور ماحول کو صاف ستھرا کیا جائے. اور ماحول میں جو آکسیجن کی کمی ہو رہی ہے اسی طرح اور بہت سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اور اسی طرح یہ جو بارشیں میں موسمی آ رہی ہیں بارشیں کم ہو گئی ہیں. تو یہ جو ہے نا تاکہ یہ درخت لگیں گے درخت ہوں گے تو تب یہ جو ہے نا صاف ستھرے ہوگی کلین ماحول ہوگا بالکل پرسکون اور ہاں بالکل میں آ گئے ہیں بالکل. اب ہمارے یہاں نا ہر بندہ جو ہے نا الرجی کا شکار ہے کیونکہ ماحول میں آلودگی اس قدر زیادہ ہے نا. سانس لیتے ہیں تو اندر کمر کی مثال لے لیتے ہیں. کمر کو دیکھ لیں زہر جاتی ہے. یہ دیکھیں ہمارا کمر بھائی یہ جو ہے نا یہ ماحول کی آلودگی کی وجہ سے سڑ گئے ہوگا. تو اسی طرح پہلے کمر بھائی چنگے بھلے چٹے ہوتے تھے وجہ سے کچھ گزارا ہو گیا. ادھر ایک اوپر باندر لٹکا ہوا ہے. تو پہلے نا کمر بھائی چنگے بھلے چٹے ہوتے تھے اب کمر بھائی کا رنگ بالکل سڑ چکا ہے. اور یہ درختوں کی کمی کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے ہوا ہے. تو برائے مہربانی سبھی جو ہے نا ماحولیاتی آلودگی کے خلاف آواز اٹھائیں اور درخت لگانے کی ترغیب جو ہے نا یہ ایک دوسرے کو دیں اور درخت زیادہ سے زیادہ لگائیں. اب دیکھیں ہمارے ہاں جب نئے مکان بنائے جاتے ہیں نا چاہے وہ دیہاتوں میں ہوں چاہے وہ شہروں میں ہو تو درختوں کے لیے نا کوئی جگہ ہی نہیں چھوڑی جاتی. اگر 10 مرلے کا کوئی مکان بنا رہا ہے کنال کا مکان بنا رہا ہے تو وہ ساری جگہ پر جو ہے نا کمرے بنا دیں گے ساری جگہ جو ہے نا کور کر دیں گے. درختوں کے لیے کوئی جگہ نہیں چھوڑیں گے. تو میں نے ایک دن نا فلپائن میں ایک بندے سے ویڈیو کال پر بات کر رہا تھا تو وہ جناب ادھر نا 4-4 5-5 مرلے کے گھر ہیں اور ہر گھر کے باہر بھی درخت لگے ہوئے تھے اور اندر بھی درخت. تو انہوں نے درختوں کے لیے خصوصی طور پر جو ہے نا جگہ چھوڑی تھی. اب یہ قمر بھائی کچھ کہنا چاہتے ہیں. قمر بھائی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں کہتا ہوں مجھے سکرا پنجاب چاہیے سکرا پنجاب چاہیے. قمر بھائی کہہ رہے ہیں کہ مجھے سکرا پنجاب چاہیے. ہر بندہ جو ہے نا صفائی کا خیال کرے اور ادھر یہ سکرا پنجاب کے نمائندہ خصوصی میں کہتا ہوں یہ آلودگی کی سب سے بڑی وجہ یہ آلودگی کا ٹینک ہمارے پاس موجود ہے. یہ کوڑے کے ایک لوچھڑے سے بنا ہے آلودگی کا ٹینک ہے. اور ادھر بچے موجیں اڑاتے ہوئے خوب انجوائے کرتے ہوئے یہ ٹائم ہوتا ہے انجوائے کا. یہ جو والدین ہیں نا جو بچوں کو جناب اس ٹائم ہی نہیں کھیلنے دیتے یہ بہت غلط کرتے ہیں کیونکہ یہ جو ٹائم ہے نا یہ سراسر کھیلنے کا ٹائم ہے. اس ٹائم بچے اگر وہ عصر سے لے کر مغرب تک کھیل لینا تو ان کی روح جو ہے نا بالکل خوش ہو جاتی ہے بالکل فریش ہو جاتی ہے. لیکن کچھ والدین جو ہے صبح بچوں کو اٹھاتے ہیں پھر وہ سکول جاتے ہیں سکول سے آتے ہیں ٹیوشن جاتے ہیں ٹیوشن سے آتے ہیں قرآن پاک پڑھتے ہیں قرآن پاک پڑھنے کے بعد شام کو بھی وہ ان کو کہتے ہیں کہ چلو پڑھو تو پڑھ کے نا ستیہ ناس ہو گیا. لیکن جو ان کی وہ کیا کہتے ہیں جسمانی نشو نما ہے نا وہ صحیح نہیں ہو پا رہی.
عثمان यस बॉस इसको मस्ती की थी ना तो चढ़ मार रही मस्ती की से चंड मारनी है ओए मान रख दे उस्मान इसको ला कर रखे यार ये ले बल्ला मारी इसके सिर में तो वो जो है ना तो जिस्मानी जो है ना वो एक्सरसाइज वो भी बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। पहले सारे बैठे थे इधर 5-6 कमर भाई मुस्कुराते हुए तो पहले जो है ना खाली और ये जो बच्चे थे ना वो पढ़ते भी थे खेलते भी थे सारा कुछ करते थे। शान ये भी तो ख़ास करके ये जो टाइम है ना इस टाइम पे बच्चे खेलते कूदते थे तो वो जिस्मानी तौर पर भी मजबूत थे, पढ़ाई के लिहाज से भी ठीक थे, हर लिहाज से ठीक थे। अब आजकल के बच्चों को लेने से ये पापड़ पड़े थे एक अहमद डांस करके सर पे घुमा के भी देता था पकड़ लेता था ये देख तो वो जो है ना आजकल के बच्चे जो है ना थोला भाई नहा कर ग्राउंड में आ चुके हैं, बिल्कुल फ्रेश हो चुके हैं। थोला भाई आप कैसे हैं? तो यार रात भी खराब डिंगी होगी, चल रख दे उस्मान ला के रखे यार। ये आंसर शादी आंसर किया तो पंजाबी की कहावत है ना काले रंग जांजी पर बल गया असल दिता है शादी पर आई अब्दुल्ला दीवाना उर्दू में कहते हैं, पंजाबी में कहते हैं जांज पर आई मुक नचे मज्जू नगा वेला सटे। लोग काफी तो कमर भाई परेशान हाल बैठे हुए हैं। पंजाब ना हो तो इधर उस्मान भाई कमर भाई कह रहे हैं कि मुझे शुक्र पंजाब चाहिए, हर तरफ मुझे ना आलूदगी चाहिए। मैं आपसे वीडियो में एक बात करना चाहता हूँ। ये कमर वीडियो को कहे पहले कलमा तो सुनाए हम लोग को। कमर को पहला कलमा आता है। सुनाए भाई कलमा। कमर तुम्हारी तरह नहीं है, कमर सफाई पसंद बंदा है। कमर कह रहा है मुझे शुक्र पंजाब चाहिए, हर तरफ मुझे सफाई हाँ, चाहिए। फिर पहला कलमा तैयार। कमर को आता है। थोला भाई आपको आता है? नहीं आता है। हाँ ये देखो बश की रूह है इधर। नहीं तुम्हें आता है? इसको आता है? इस लफड़ने को आता है? वो तो मामा लगता आंदा या नहीं आंदा? भाई ये रील जब इससे सुना ना हाँ तेन छठे कर मांदा पहला कलमा था। पहला ही बस बहु है सारी जिंदगी पहला पढ़े बाकी आगे पढ़ ले। मैंने पहले 5 जाने 6 में कौन तो ठीक है दोस्तों इधर वीडियो खत्म करते हैं। मेरी बारी देने की तरह गेंद ले ये बच्चा खान है मस्तियों का। आई बैक गाइस।